तबारक व तआला ने इस दुनिया को पैदा फरमाया। पैदा फरमाने के बाद रब तबारक व तआला ने सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया के अंदर तशरीफ़ लेकर आए। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया के अंदर आए, आने के बाद दीन का काम किया, तबलीग का काम किया। मगर जब हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया से जाने लगे, जाते जाते हज़रत शीश अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो आपके बेटे हैं उनको अपने पास बुलाते हैं। बुलाने के बाद फरमाते हैं कि बेटा याद रखना, जब तक इस दुनिया के अंदर रहना परवरदिगार की इबादत करते रहना, एक अल्लाह को मानते रहना, उसकी इबादत करते रहना और उसका जिक्र करते रहना। और याद रखना जब जब अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करो, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र जरूर करना, नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र जरूर करना। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं क्योंकि मैंने फरिश्तों को खुद सुना है कि जब जब वो अल्लाह का जिक्र करते हैं साथ में मोहम्मद रसूलुल्लाह का जिक्र जरूर करते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र वो जरूर करते हुए नजर आते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अमानत हज़रत शीश अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देते जा रहे हैं, वक्त गुजरता चला जाता है। हज़रत शीश अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीन का काम करते हुए चले जा रहे हैं। उसके बाद बारी आती है हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया के अंदर आते हैं, 950 साल दीन की खिदमत करते हुए नजर आते हैं, एक अल्लाह की दावत देते हुए नजर आते हैं, लोगों को समझाते हुए नजर आते हैं कि गलत काम कौन सा है, अच्छा काम कौन सा है, हराम काम कौन सा है, नाजायज काम कौन सा है, हलाल काम कौन सा है। ये काम करते हुए नजर आते हैं। 950 साल दीन की तबलीग करते हुए नजर आते हैं। कितने लोग ईमान लाते हैं? मुकम्मल 100 लोग भी ईमान नहीं लेकर आते हैं। 100 से कम लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ पर ईमान लेकर आते हैं। इतना तवील जमाना गुजरा, इतने साल गुजरे, मगर ईमान कितने से लोग लेकर आए? मुट्ठी भर लोग भी ईमान लेकर ना आए। और इतने शरीर थे, इतने जालिम थे, इतने मुतकब्बिर थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सताते रहते थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को परेशान करते रहते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रब की बारगाह में दुआ की, ए परवरदिगार के अंदर लोग रह रहे हैं, इन जो लोग ईमान लेकर आए हैं इनके अलावा जितने लोग हैं इनको तू हलाक कर दे, वरना एक दौर ऐसा आएगा इनकी औलादें आएंगी और वो और ज्यादा शरीर होंगी। परवरदिगार ने हज़रत नूह की दुआ कबूल की। दुआ कबूल करने के बाद अल्लाह ने हुक्म दिया, ए नूह कश्ती तैयार करो। कश्ती तैयार की जा रही है। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कश्ती तैयार कर ली। कश्ती तैयार करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, जितने ईमान लाने वाले हैं इसमें सवार हो जाओ और जितने जानवर हैं जोड़ों को इसके अंदर सवार कर लो। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारे ईमान वालों को लिया, जानवरों को एक एक जोड़ा। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कश्ती अंदर सवार किया। कश्ती में सवार करने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम चल देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब नाज़िल होता है, पूरी कौम की कौम तबाह हो जाती है, बर्बाद हो जाती है। उन ईमान वालों के अलावा दुनिया के अंदर कोई नहीं बचता है। यह हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत है। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आते हैं। हज़रत इब्राहीम के ज़माने में लोगों को परेशान करता हुआ नजर आ रहा है, मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीन की तबलीग कर रहे हैं, लोगों को अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं। उसके बाद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दौर आता है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी दीन की तबलीग कर रहे हैं, लोगों को अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं। हज़रत इस्माइल का ज़माना भी गुजरता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दौर आता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस वक्त जब फिरौन का दबा था, वो पूरी कौम पर छाया हुआ था और लोग खुदा मानने लगे थे फिरौन को। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस दौर के अंदर आके कहा कि फिरौन खुदा नहीं है, खुदा वो है जिसने आसमान बनाया है, खुदा वो है जिसने जमीन बनाई है, खुदा वो है जिसने फिरौन को बनाया है। पूजना है तो उस परवरदिगार को पूजो, फिरौन को पूजने की जरूरत नहीं है। फिरौन को जब ये पता चला तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सताने लगा, उनके मानने वालों को सताने लगा। मगर एक वक्त ऐसा आया जब तबारक व तआला ने हुक्म दिया, ए मूसा दरिया को पार कर जाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके मानने वाले दरिया को पार कर जाते हैं। फिरौन भी पार करने की सोचता है, मगर फिरौन और उसके मानने वाले गर्क हो जाते हैं। तब तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जरिए दीन को फैलाया, दीन की खिदमत करवाई। उसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दौर आता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोगों को बुलाते हुए नजर आते हैं, लोगों को रब के बारे में बताते हुए नजर आते हैं, लोगों को दीन के बारे में समझाते हुए नजर आते हैं, लोगों को इस्लाम के बारे में समझाते हुए आते हैं। मगर उन्हीं में से कुछ लोग ऐसे होते हैं, उनके मानने वाले होते हैं, और एक मुनाफिक ऐसा होता है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल करने के लिए आता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने कमरे के अंदर है, उन्हीं के मानने वाला एक मुनाफिक उनके कमरे के अंदर जाता है और सोचता है कि मैं इनको कत्ल कर दूंगा। मगर अल्लाह फरमाता है, वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम, ना तो उन्होंने हज़रत ईसा को कत्ल किया, ना हज़रत ईसा को सूली पे चढ़ाया, बल्कि हमने उन्हीं की शक्ल किसी और को
لگی ہے پتہ چلتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا گیا. اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں. تشریف لانے کے بعد مکہ کے اندر 40 سال کے بعد اعلان نبوت فرماتے ہیں. کتنے سال کے بعد؟ 40 سال کے بعد. اب کچھ لوگ کہتے ہیں معاذ اللہ نبی علیہ السلام کو نبوت 40 سال کے بعد ملی. کیا کہتے ہیں کہ نبی کو نبوت 40 سال کے بعد ملی. میں نے کہا بے وقوف تجھے شرم نہیں آتی؟ نبوت تو ایسی چیز تھوڑی ہے کوئی محنت کرے اور کوئی پالے. نہ نبوت تو وہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے پہلے سے چن لیا ہے کہ کن کو نبی بنانا ہے, کس کو ولی بنانا ہے, کس کو کیا بنانا ہے. پروردگار نے چن لیا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں. پیدا ہونے کے بعد چند دنوں کے ہوتے ہیں, بستی میں آتی ہے, مریم کے اوپر اعتراض کرتے ہیں, اے مریم تو شادی نہیں کی, یہ بچہ کیسے پیدا ہو گیا؟ مریم خاموش ہے. کچھ دن کے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بولتے پڑتے ہیں قال انی عبد اللہ. حضرت عیسیٰ چند دن کے ہیں, بستی میں آ کر کہتے ہیں ماں خاموش ہے. حضرت عیسیٰ کی طرف انگلی کرتی ہے مریم. حضرت عیسیٰ چند دن کے ہیں, کہتے ہیں قال انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب, اللہ نے مجھے کتاب دی ہے. آگے فرماتے ہیں وجعلنی نبی, جا اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے. چند دن کے ہیں, چند دن کے, 1-2 دن کے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور کہہ رہے کہ میں نبی ہوں. اور میں نے کہا بے شرم, جنا قرآن تو پڑھ لیا ہوتا. عیسیٰ تو کہے آتے ہی میں نبی ہوں. اور عیسیٰ کو جس کے صدقے میں نبوت دی اور پروردگار نے, وہ کیا 40 سال کے بعد نبی بنے گا؟ نہ ہرگز نہیں. نبی علیہ السلام نے اعلان نبوت 40 سال کے بعد فرمایا کہ میں نبی ہوں, اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے. ایک خدا کی تبلیغ کرنے لگے, لیکن جو وہاں کے کفار تھے, مشرکین تھے, نبی علیہ السلام کو ستانے لگے. نبی علیہ السلام سے مکے سے ہجرت مدینہ کی اور تقریباً 10 سال وہاں پر رہے. اور 10 سال نبی علیہ السلام نے صحیح طریقے سے تبلیغ کی. اس محنت کو دیکھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے چاہے جو کام لے لے. نبی نے صحیح طریقے سے 10 سال دعوت دی ہے دین کی, اور اس کا نتیجہ آپ دیکھ لیجئے. آج پوری دنیا کے کونے کونے کے اندر اسلام پھیلا ہوا ہے. حضرت نوح 950 سال کرے, 100 لوگ بھی ایمان نہ لے کر آئے. میرا نبی صرف 10 سال کرے, پوری دنیا کے اندر دین پھیل جائے. اب اس دین کو پھیلا دیا نبی نے. اب اس دین کے بعد نبی علیہ السلام اس ظاہری دنیا سے چلے جاتے ہیں. آپ کے جانے کے بعد خلافت ملتی ہے حضرت ابوبکر صدیق کو. حضرت ابوبکر صدیق اس دین کو پھیلا بھی رہے ہیں, بچا بھی رہے ہیں. بچا کیسے رہے ہیں؟ کیونکہ نبی علیہ السلام کے وصال کے بعد کچھ لوگ ایسے تھے جو ایمان لا چکے تھے مگر زکوٰۃ کا انکار کر دیا تھا. زکوٰۃ کا انکار کر دیا تھا. میرے نبی کے بعد نبوت کا انکار کر دیا تھا. میرے نبی کے ختم نبوت کا انکار کر دیا تھا. وہ خود کو نبی ثابت کرنے لگے تھے. حضرت ابوبکر صدیق نے ان کے خلاف جہاد فرمایا. اس کے بعد دور آیا حضرت عمر کا, اس کے بعد دور آیا حضرت عثمان کا, اس کے بعد دور آیا حضرت علی کا, اس کے بعد دور آیا امام حسن کا, اس کے بعد دور آیا حضرت امیر معاویہ کا, اس کے بعد دور آیا امام حسین کا. اب آپ دیکھیں کہ لوگ دین کی خدمت کر رہے ہیں, دین کو بچا رہے ہیں, دین کو پھیلا رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق نے منکرین زکوٰۃ سے بچایا, حضرت عمر نے دین کو پھیلایا, حضرت عثمان غنی کے دور کے اندر بلوائیوں نے دین کے اوپر جب حملہ کیا, حضرت عثمان علیہ السلام نے دین کو ان لوگوں سے بچایا. مولا علی نے خارجیوں سے بچایا. امام حسن نے, امام حسین نے کربلا کے میدان میں یزید کے سامنے کہا اپنا گھر بھی دے دوں گا, اپنی جان بھی دے دوں گا, اپنے اتنی بھی چیزیں ہیں تمام کو دے دوں گا مگر دین کا سودا نہ کروں گا. اس کے بعد باری آتی ہے مجددین کی. یہ لوگ امام ہیں, یہ لوگ خدمت کر رہے ہیں, نبی کی آل خدمت کر رہی ہے, نبی کے بعد نبی کے اصحاب خدمت کر رہے ہیں. خدمت کرنے کے بعد مجددین کا نمبر آتا ہے. مجددین آتے ہیں. مجدد کون ہوتا ہے؟ مجدد وہ ہوتا ہے جب سنت کو مٹایا جا رہا ہو, بدعت ہم پر چڑھی ہوئی ہو, اس وقت ایک مجدد آتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ سنت ہے, یہ بدعت ہے, یہ خرافات ہے. اب مجددوں کا دور آتا ہے. پہلے جو مجدد ہے وہ عمر بن عبدالعزیز ہے. اس کے بعد مجدد آتے ہیں, آتے چلے جاتے ہیں. اس کے بعد خدمت کرنے لگتے ہیں, خدمت کرتے ہیں. ابن حنبل آتے ہیں, امام اعظم ابو حنیفہ آتے ہیں, امام شافعی آتے ہیں. یہ لوگ دین کی خدمت کر رہے ہیں, دین کی خدمت کر رہے ہیں. مجدد آتے جا رہے ہیں, دین کی خدمت کرتے جا رہے ہیں. ایک وقت ایسا آتا ہے 14ویں صدی کے اندر جب تبارک و تعالیٰ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کو بریلی شریف میں پیدا فرماتا ہے. اور جب امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ
बरेली में पैदा होते हैं, पैदा होने के बाद आपने दीन हासिल किया, तालीम हासिल की, दीन को ऐसा हासिल किया और दीन की पकड़ ऐसी हासिल की कि जो उनके मुखालिफिन है वो भी कहते हुए नजर आते हैं कि इमाम अहमद रजा का सानी इल्म के अंदर कोई भी नहीं है। इमाम अहमद रजा जैसा इस वक्त के अंदर कोई भी मौजूद नहीं है।